वेलकम बैक टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। और हम बात करेंगे कि हार नहीं माननी चाहिए। ज़िंदगी में हर कोई कामयाबी की चोटी पर पहुंचना चाहता तो है, लेकिन जब नाकामी जो है वो उसको एक दफ़ा सामना करना पड़ता है तो वो शख्स जो है वो अपनी कामयाबी से मेरा ख्याल है दूर भाग जाता है। हमने तो देखा है प्रैक्टिस लोगों की ये होती रही है। लेकिन हमजा देखा जाए जो कामयाब लोग हैं उनके पीछे भी देखना चाहिए, उनकी बैकग्राउंड भी देखनी चाहिए। हम ये चीज़ देखते हैं कि हम एक चीज़ को ट्राई करते हैं, वो नहीं हो पाती है, हम दूसरी चीज़ को ट्राई करते हैं, उस चीज़ को दूसरी दफ़ा ट्राई नहीं करते हैं, तो शायद यहाँ से मसला शुरू हो जाता है। फिर दूसरी चीज़ को ट्राई करते हैं, उसमें भी फेल हो जाते हैं क्योंकि उसका भी हमें नहीं पता होता। 10% नॉलेज होता है, हम वो काम छेड़ बैठते हैं, फिर उसमें फेल हो जाते हैं, तीसरा काम छेड़ लेते हैं। पहले काम को दूसरी दफ़ा हम क्यों नहीं कर रहे होते हैं और बार बार कोशिश क्यों नहीं कर रहे होते हैं। हाँ, ये भी कहा जाता है कि जी कि वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए। तो ये कैसे पता लगे कि भाई इसमें हमें नाकामी ही होती चली जाएगी, शायद हम कहीं वक्त ज़ाया तो नहीं कर रहे, और कब पता लगे कि मूव ऑन कर जाना चाहिए, ये ज़्यादा बेहतर है ना कि इसी चीज़ से हम जो है जुड़े रहें। लेकिन हमजा मगर समझने की बात तो यहाँ पे ये ना कि नाकामी जो है वो तकलीफ दे हो सकती है, मगर ये नाकामी ही है जो कामयाबी की तरफ आपको गामजन करती है। आप कह लें कि पहली सीढ़ी होती है और नाकामी आपको वो कुछ सिखा देती है जो आम तौर पर आप लोग प्रैक्टिस ही नहीं कर पाते हैं। हम लोग नहीं सीख सकते इस तरह की चीज़ों से। अच्छा, इसके लिए आपका रवैया कैसा होना चाहिए, आप चीज़ों को परसीव कैसे कर रहे हैं, आप अपनी नाकामियों को, कोताहियों को क्या दुरुस्त करने का जज्बा भी रखते हैं, या फिर आपको ये लगता है मैं तो बिल्कुल ठीक था, जो मेरे साथ हुआ वो गलत हो गया। ये सारी चीज़ें हैं। और जो कामयाब तरीन दुनिया के लोग हैं उनका रवैया कैसा होता है, उनकी क्या प्रैक्टिसेस होती हैं, इस पे आज हमने बात करनी है। हमारे साथ मौजूद हैं कासिम साहब, शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग सर। नाकामी से डरना नहीं चाहिए, ये हम सुनते आए हैं, लेकिन हम एक चीज़ में नाकाम हो जाते हैं तो उस चीज़ को बिल्कुल छोड़ देते हैं और दूसरी चीज़ ट्राई करना शुरू कर देते हैं। बुनियादी गलती क्या है? क्या हमें बचपन से जो चीज़ सिखाई गई वो दुरुस्त नहीं थी, या हम उसको समझ नहीं पाए हैं? हमजा बहुत बहुत शुक्रिया। नाकामी से नहीं डरना चाहिए, नाकामी बहुत ज़रूरी है, इस पे बहुत सा लिटरेचर और बातें तो मौजूद हैं, लेकिन हमें समाज के रवैये को देखना पड़ेगा। ये समाज नाकामी को शदीद डिस्करेज करता है। इसमें तंज, मजाक, किसी की इंसल्ट करना, किसी की पंजाबी में कहते हैं किट लगाना, ये बड़ा कॉमन है। अब होता क्या है कि इतना शायद नाकामी का खौफ नहीं होता जितना लोगों के उस नाकामी के बाद रद्द-ए-अमल जो है, जो माशरे का प्रेशर है, उसका खौफ बहुत ज्यादा होता है। इस वजह से लोग इनिशिएटिव ही नहीं लेते। बड़े लोग, आप तो कह रहे हैं ना काम करना और नाकाम होना, मैं कहता हूं ये काम करना और नाकाम होना तो बात की बात है, इनिशिएटिव लेना, आगाज करना, शुरू करना। सर, लोगों में इनिशिएटिव ही नहीं होता। वो इनिशिएटिव क्यों नहीं लेते? उन्हें डर होता है कि अगर हमने इनिशिएटिव लिया और नाकामी आई तो लोग क्या कहेंगे। तो सबसे पहला असूल तो ये है कि लोग क्या कहेंगे इस परवाह से आप आजाद हो जाइए। आप वक्त के वलीउल्लाह हैं, आप नेक तरीन इंसान हैं, आपके पास दुनिया के कैरेक्टर मॉरल के सारे सर्टिफिकेट हैं, फिर भी याद रखिएगा सारी दुनिया को आप राजी नहीं कर सकते। लोग तरह तरह की बातें करेंगे ही, नाकाम पे भी करते हैं और कामयाब पे तो ज्यादा करते हैं। ये याद रखें, जब आप कामयाब हो जाते हैं ना तो आप जिस हाइट पे होते हैं, जब डिजिटल आपका होता है, वहां पर आप पे तनकीद, क्रिटिसिज्म, प्रोपेगेंडा वो वैसे ही बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। उसकी वजह आप नजरों में आ जाते हैं। बोनों के देश में कदावर जो है उसकी जिंदगी बड़ी मुश्किल है। आप बोनों में बोना रह के जी लें तो ठीक है, बोनों में कदावर होंगे तो आपकी जिंदगी मुश्किल हो जाएगी। वो किसी जगह एक तस्वीर बनी हुई थी हमजा कि एक जो रंदा फेरते हैं, ये जो कारपेंटर, तो वो उसमें सारे जो सर थे वो ऐसे सारे बंदे खड़े थे, रंदा फेरा जा रहा था और एक का सर ऊंचा था और वो रंदा फेरने वाला इंतजार कर रहा था कि मैं इसको भी रंदा फेरूं और सबको बराबर कर दूं। तो ये याद रखिए, एक समाज में सबसे पहला तो नाकामी को डिस्करेज करने का रवैया है। इसमें आपको आम जिंदगी गुजारने वाले लाखों, हजारों, करोड़ों लोग मिलेंगे। गैर मामूली जिंदगी जी के जाने वाले लोगों की जिंदगी में आपको बर्दाश्त मिलेगी। उनको समझ आ जाती है कि ये जो तनकीद है, ये जो बातें हैं, इनसे कुछ नहीं होता। देखिए, तनकीद करने वाला तनकीद कर रहा होता है। आपका कमाल ये है, आप काम करते रहें, आप डट के काम करें। आप अगर जुबान से जवाब देना चाहेंगे तो थक जाएंगे। इसका एक ही तरीका है, चुप करके सर नीचे करके लगे रहें, आपका काम जवाब देगा। बिल्कुल, काम से जवाब देना बहुत ज्यादा जरूरी है। अच्छा शाह साहब, एक सेंटेंस मैं हमजा से भी डिस्कस करी थी, नेवर फेल टू ट्राई मोर, इसको एलेबोरेट कर दें और कितना जरूरी है हमारी जिंदगी में कि हम हार ना माने, हम अपनी कोशिश जो है वो जारी रखें। अच्छा देखिए, आपकी कोशिश जारी रहने की कोई दलील और वजह होनी चाहिए। यानी बाज चीजें आपके लिए होती नहीं है। आप एक ऐसा काम कर रहे हैं, मिसाल लीजिएगा, हमें कोई सुन रहा है
اور اس کے گھر میں اس کا لائف پارٹنر بہت ضدی ہے, بہت اکڑ ہے, تو وہ دیوار کے ساتھ ٹکرے مارتا رہتا ہے اور کوشش کرتا ہے دیوار ٹوٹے گی, رستہ بن جائے گا, سر پھوٹ جائے گا, سر ٹوٹ جائے گا, رستہ نہیں بنے گا. اب یہاں پر تو نہیں لکھا جا سکتا ٹرائی مور اور مزید کوشش کیجئے. آپ کو بڑی زندگی میں بڑی چیزوں کو تو ایکسپٹ کرنا ہوتا ہے, اپنی ناکامیوں کو, اپنے سے مختلف رویوں کو. کئی ایسے رستے ہیں, کئی ایسے ٹریک ہیں جن پہ آپ نہیں چل سکتے, آپ کو ایکسپٹ کرنا ہوتا ہے یہ میرے لیے نہیں بنے. اس ساری زندگی میں آپ دیکھیں 3-4 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. اس ساری زندگی میں ہزاروں پروفیشن ہیں آپ کے سامنے, ہزاروں فیلڈز ہیں, کسی ایک کا انتخاب آپ نے کرنا ہے. میری گزارش ہے چھوٹے سے چھوٹا کام پکڑیں, لیکن اس چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ ایک پراپر بڑا خواب بنائیں. کام چھوٹا ہو, خواب بڑا ہونا چاہیے. جیسے ایک کام ہو سکتا ہے جی آپ ایک بچہ پڑھانا شروع کرتے ہیں, آپ کا خواب ہونا چاہیے کہ آپ نے ایک پورا ادارہ بنانا, یعنی کہ ابتدا چھوٹی سی ہے. یہ جو کل پہ یقین ہے, آنے والے وقت پہ یقین ہے, یہ مشکلات سے لڑنا سکھاتا ہے, یہ ٹرائی اگین آپ کو سکھاتا ہے. لیکن اگر کل پہ یقین نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی خواب نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی ویژن نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی ڈریم نہیں ہے, تو پھر یاد رکھیے گا صرف لیکچر باتیں آپ کو موٹیویٹ نہیں کریں گی. سب سے بڑی موٹیویشن اپنا خواب ہوتا ہے. اپنا خواب, وہ خواب نہیں جو لوگوں نے آپ کے لیے دیکھا ہوا ہے, خواب وہ جو میرا اپنا خواب ہے, جس کے لیے میں جی رہا ہوں, جس کے لیے میں سوتا اٹھتا جاگتا سب کچھ کر رہا ہوں. وہ ایک خواب کے گرد آپ کی اگر زندگی نہیں گھوم رہی, آپ مشکلات کا سامنا نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے شاہ صاحب, ایک اہم چیز ہے موٹیویشنل سپیکرز پر بھی آپ دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ میمز بنتی ہیں, بہت زیادہ ٹرولنگ ہو رہی ہوتی ہے. یہ کہا جا رہا ہوتا ہے کہ جی موٹیویشنل سپیکرز کے ساتھ تو ہر واقعہ پیش آیا ہوتا ہے, لیکن یہ معاملہ, یہ میں رویوں کی بات کر رہا ہوں ایکچولی. ناکام ترین لوگ جن کے پاس کچھ کرنے کو نہیں ہوتا. جملہ پورا بولے نا, جی پلیز جملہ پورا بولے نا. موٹیویشنل اسپیکر کے ساتھ حاملہ ہونے کے علاوہ ہر واقعہ ہو چکا ہے. ایگزیکٹلی, یہ بھی میمز, اس طرح کی میمز بنتی ہیں, یقیناً آپ کی بھی نظر سے گزرتی ہیں. معاملہ یہ ہے کہ ہم کیوں ایسا کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم ناکام ہیں, اور پھر اگر کوئی شخص ہمیں چند لوگوں کی, جو کامیاب ترین لوگ ہیں, ان کی زندگیوں کی چند عادات اپنے مطالعے کے تھرو اگر ڈیلیور کرنا چاہ رہا ہے اور لوگوں کو سمجھانا چاہ رہا ہے, تو ہمیں اس پر بھی اعتراض ہے. پھر ایک ایسا شخص جو کچھ نیا کام کرنے کے لیے جا رہا ہے, 5 دوست ہیں, 4 نوکری کر رہے ہیں, ایک بزنس کرنے کے لیے جا رہا ہے, وہ 4 اس کو بھی روک رہے ہیں کہ بھائی تم نے بھی یہ نہیں کرنا, دیکھو نوکری پہ تو مہینے بعد فکسڈ انکم آ جاتی ہے نا, اس میں تم ڈوب گئے تو پتہ نہیں کیا ہوگا. اب ان چیزوں سے لوگ کیا کہیں گے, اس سے دماغ سائڈ پر کرنا, یہ کہنا بہت آسان ہے, یہ کرنا کیسے ہے, اس کی چند ٹپس بھی ہمیں دے کے جائیں کہ بھائی کس طریقے سے کن لوگوں کی بات سننی ہے اور کن کی بات نہیں سننی ہے, اس میں ایک تفریق کرنی پڑے گی. حمزہ, میں اس سوال کو دہراؤں گا, یہ آپ ایک موٹیویشنل اسپیکر سے پوچھ رہے ہیں یا پبلک کے لیے پوچھ رہے ہیں؟ سر میں قاسم علی شاہ صاحب سے پوچھ رہا ہوں, لوگ جس طریقے سے آپ کو دیکھتے ہیں اسی طرح سے جواب کو سمجھ پائیں گے. اچھا جی, بڑی مہربانی. اچھا, گزارش یہ ہے کہ دیکھیے یہ سب چیزیں یہ علامت ہے کہ آپ ڈسکس ہو رہے ہیں. یہ میں اپنا آپ کو مدعا بیان کرتا ہوں, یا میں اس کو کس طرح سے لیتا ہوں, یا یقینی بات ہے کہ وہ ساری کرٹیسزم چیزیں, میمز, وہ سارا کچھ آپ دیکھتے ہیں, میرے خلاف بھی ہوتا رہتا ہے. تو یہ ایک تو علامت ہے کہ آپ کہیں نہ کہیں ڈسکس ہو رہے ہیں, پہلی بات. دوسری بات, دیکھیں اگر آپ کے کام سے کوئی امپیکٹ کریٹ نہیں ہوا, آپ کے کام سے کوئی اثر نہیں پڑا, تو آپ کے اوپر تنقید بھی نہیں ہوگی اور آپ کے حاسد بھی نہیں ہوں گے. یہ 2 لوگ بڑے امپورٹنٹ ہیں جی, کرٹکس اور جیلس. حسد کرنے والے اور تنقید کرنے والے علامت ہیں کہ آپ کچھ کر رہے ہیں. جیسے مسافر کے چہرے کی گرد بتاتی ہے وہ مسافر ہے, جیسے مسافر کی جوتی گھس جاتی ہے بتاتی ہے کہ مسافر ہے, جیسے کسی کی کونی چھلی ہوئی ہے تو بتاتے ہیں کہ وہ کوشش کر رہا ہے, جیسے ہاتھوں کے چھالے بتاتے ہیں کہ مزدور ہے, محنتی ہے. اسی طرح اگر آپ زندگی میں آپ کا فلسفہ, آپ کے نیریٹیوز وہ واقعی سوسائٹی میں کوئی امپیکٹ کریٹ کر رہے ہیں, تو پھر 2 چیزوں کا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا, ایک تنقید کا, دوسرا حاسدوں کا. اچھا, تنقید میں ایک تنقید بڑی اچھی ہوتی ہے, وہ تنقید ہے تنقید برائے اصلاح, لیکن وہ تنقید برائے اصلاح کرنے والا آپ کے کان میں کہتا ہے, آپ کو مل کے ٹائم لے کے کہتا ہے. بالکل. تنقید برائے تنقید کا جو رویہ ہے وہ آپ کو فیس بک پہ نظر آتا ہے, سوشل میڈیا پہ نظر آتا ہے, ٹویٹر پہ نظر آتا ہے, سب جگہ نظر آتا ہے. اور یہ رویہ جو ہے یہ ناکام لوگوں کا رویہ ہے. میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ بات کہوں گا, یہ ان لوگوں کا رویہ ہے جن کو اگر آپ تھوڑا سا ڈگ ڈاؤن کریں اور ان کی ذاتی زندگیاں, پروفیشنل لائف میں جا کے دیکھیں گے, آپ کو کمال قسم کی ناکامیاں نظر آئیں گی. وہ نو ویئر ہوں گے, وہ کچھ نہیں کر پائے تو آخر کار وہ تنقید کرنے لگ پڑے. ایک جملہ یہ بھی بولا جاتا ہے
کہ جو خود بھاگ نہیں سکتا وہ دوسروں کو بھاگنے کی تعلیم دے رہا ہے، یہ تنقید ہے. یعنی ایسی تنقید سے تو اللہ کی پناہ. اب حسد کیا ہے؟ حسد اس شکل میں ہے کہ ایک بندہ کوشش کر رہا ہے، وہ کہتا ہے مجھے یہاں ہونا چاہیے تھا. ایک بات یاد رکھیے گا، حاسد بڑی انویسٹیگیشن کرتا ہے، وہ بڑی تفصیل سے سنتا ہے، سمجھتا ہے، ساری ویڈیوز کو فالو کرنے کے بعد پھر نیا اینگل بلڈ کرتا ہے. یہ جو اینگلنگ کا ورڈ ہے جو میڈیا کی ٹرم میں بولا جاتا ہے، یہ بڑی ایک عجیب چیز ہے کہ کسی بھی چیز کو کوئی رنگ دے دیا جائے، کسی بھی چیز کا جو ہے وہ ایک ایسا رنگ یا ایسا اس کو فلیور دیا جائے یا ایسا تاثر قائم کیا جائے جس سے کسی کا نام یا کسی کا فیم خراب ہو جائے. اب آپ ایک بات یاد رکھیے گا، ایک بڑا انسان ان چیزوں سے آزاد ہوتا ہے، ایون میں کہتا ہوں تعریف سے بھی آزاد ہو جاتا ہے. اگر آپ کے پاس واقعی کام کا پیشن ہے، آپ کام کو ڈوب کے کر رہے ہیں، تو آپ کا پورا ایمان اور یقین ہوتا ہے کہ میرا کام یہ وقت اور سینچریز میں کہیں دیکھا جائے گا، یہ کسی اور زمانے میں بھی اس کو کیلکولیٹ کیا جائے گا کہ کس انداز سے کام ہوا اور کس انداز سے لوگوں کی سوچ بدلی. اچھا، آپ کو کیونکہ منفی چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں زیادہ، لیکن میں یہ بھی کہوں کہ محبت کرنے والے، آپ سے پیار کرنے والے، آپ کے ساتھ کھڑا ہونے والے، ان کی تعداد بھی ہزاروں میں ہوتی ہے. یعنی وہ بندہ اگر ڈھونڈے تو وہ کہے گا یار یہ اللہ کا کتنا کرم ہے کہ لوگوں کے دلوں میں پیار بھی اللہ نے کتنا ڈالا ہے، محبت بھی کتنی ڈالی ہے. سو اگر کامیاب ہونا ہے، آگے بڑھنا ہے، یہ تنقید کرنے والے، حسد کرنے والوں سے بالکل آپ پرواہ ان کی نہ کیجیے. اپنا کام، اپنا پیشن، ڈٹے رہنا، لگے رہنا اور اللہ پہ پورا بھروسہ کرنا. سچا بندہ جو ہے وہ پوری کوشش کے بعد دعا کرتا ہے. بالکل دعا جو ہے نا وہ علامت ہے کہ اس کو اللہ کی مدد کی ضرورت ہے. بالکل اللہ کی مدد کی ضرورت ہے، اور جو نیگیٹیوٹی ہے اس کے اوپر ہمیں دھیان نہیں رکھنا. بہت شکریہ قاسم علی شاہ صاحب سفیر پاکستان سے گفتگو کرے تھے اور انہوں نے دیے آگے بڑھنے کے کامیاب زندگی ایک بنیادی چیز ہے کہ جو شخص آپ پہ مجمع میں تنقید کر رہے ہیں، جو شخص مطلب کہ سوشل میڈیا ایک مجمع کی صورت ہے، جو 10 لوگوں کے درمیان آپ پہ تنقید کر رہا ہے اور تاثر یہ دے رہا ہے کہ میں تو آپ کی اصلاح چاہتا ہوں، وہ آپ کی اصلاح نہیں چاہتا ہے. وہ صرف یہ بتانا چاہتا ہے کہ جی کہ مجھے اس بات کا پتہ ہے اور میں آپ کو نیچا دکھا رہا ہوں. مطلب اس کے دل میں یہ چیز ہوتی ہے کہیں نہ کہیں. آپ سے بہت سیریس ہے اور آپ کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو جیسے شاہ صاحب نے کہا کہ وہ آپ کو اکیلے میں بتائے گا، کہ کان میں دوسرے شخص کو پتہ بھی نہیں لگنے دے گا. تو یہ بنیادی فرق کر لیں کہ کس کی تنقید کو پازیٹیو لینا ہے اور کس کی تنقید کو کہنا کہ بھائی آپ تنقید کرتے رہیں، آپ تنقید کرتے رہیں، انشاءاللہ میں کچھ کروں گا. تو آپ محنت کرتے رہیں، محنت سے گھبرائیں نہیں. ایک اور چیز پہ بھی ویسے تنقید ہوتی ہے، بالکل وہ تنقید یہ ہو رہی ہے کراچی میں کیونکہ بارش ہوئی ہے، تو بارش کے بعد کراچی کا جو حال ہے وہ دیکھنے والا تھا. بارش ہوتے ہی کراچی والوں کی مشکلات کا جو ہے وہ بھی آغاز ہو گیا. مختلف علاقوں میں چند گھنٹوں کے دوران وقفے سے جو بارش ہوئی اس کی وجہ سے ہر طرف ہم نے دیکھا کہ جل تھل ایک ہو گیا تھا، اور اربن فلڈنگ کے باعث لوگوں کا ایک بار پھر بڑا امتحان بھی شروع ہو گیا. ہاں جی، برساتی نالے ابل پڑے، جگہ جگہ ٹریفک جیم تھا، 250 سے زائد فیڈرز ٹرپ کر گئے تھے. شراز احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج صورتحال کیا ہے یہ شراز سے جانتے ہیں. جی شراز، بتائیے گا کہ آج کی صورتحال کیا ہے؟ پانی ابھی بھی کھڑا ہوا ہے؟ جی بالکل، کراچی میں گزشتہ روز سے ہونے والی بارشوں کے بعد سے جو ہے وہ تمام تر جل تھل جہاں ایک ہو گیا، وہیں پر شہریوں کی مشکلات بھی مزید بڑھ گئیں، کیونکہ جگہ جگہ جو پانی ہے وہ جمع ہو گیا، جبکہ سڑکیں جو ہے وہ تالاب کا منظر پیش کرنے لگی، جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی اور شہری جو ہیں گھنٹوں جو ہیں وہ ٹریفک میں پھنسے رہے. گزشتہ روز نارتھ ناظم آباد، نارتھ کراچی، ناگن چورنگی اور سرجانی کے علاقوں میں جو ہے وہ تیز بارش جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی تھی، جس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ سڑکوں پر جو ہے وہ کئی فٹ پانی کھڑا ہو گیا. کئی جگہوں پر گاڑیاں الٹ گئیں، جبکہ کئی جو سینکڑوں جو موٹر سائیکل سوار ہیں وہ موٹر سائیکل سوار حادثات کا شکار بھی ہوئے. اور اس وقت بھی صورتحال کچھ زیادہ مختلف نہیں ہے، کیونکہ شہر کی اہم شاہراہوں پر پانی نکالنے کا جو عمل ہے وہ شروع کر دیا گیا تھا، اور اہم شاہراہیں جو ہیں وہ تو اس وقت کلیئر ہیں، لیکن رہائشی علاقے اور جو اندرونی سڑکیں ہیں شہر کی، وہاں پر اب بھی جو ہے بڑی تعداد میں پانی جمع ہے اور یہاں پر آمد و رفت جو ہے وہ شدید متاثر ہو رہی ہے. اس وقت لیاقت آباد سے حسین آباد جانے والا جو راستہ ہے وہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی تعداد میں اب بھی جو ہے وہ پانی جمع ہے، اور رات سے سڑک پر پانی جمع ہونے کی وجہ سے یہاں جگہ جگہ گڑھے پڑ گئے ہیں. اس وقت بھی میرے کیمرامین شاہد ملک آپ کو دکھا سکتے ہیں، یہاں سڑک جو ہے اس وقت جگہ جگہ سے تالاب کا منظر پیش کر رہی ہے، جبکہ سڑک کے اطراف پر جو کچرا پڑا ہوا ہے اس میں انتہائی
ताफुन जो है वो इस वक्त हमें यहाँ महसूस हो रहा है कि यहाँ खड़ा होना इंतहाई दुश्वार है, बदबू इंतहाई फैलती जा रही है। लेकिन सफाई सुथराई के जो इंतजामात हैं, जो दावे किए जा रहे थे तमाम तर जिले इंतजामिया की जानिब से, वो हमें कहीं होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। यहाँ सड़कों पर जगह जगह गड्ढे पड़ने की। अहमद, आप हमें ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करते हैं। इसी हवाले से हम बात करेंगे। अर्बन डेवलपर मोहम्मद तौहीद हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मोहम्मद तौहीद साहब, कराची की अगर हम बात करें, एक बार फिर से बारिश के बाद देखते हैं कि दरिया का मंजर पेश कर रहा है। आप समझते हैं ये सब कुछ जो है वो नाकिस अर्बन प्लानिंग की वजह से हो रहा है? जी बिल्कुल। देखें, शहर कराची में जब हम बारिश की बात करते हैं तो बहुत से टेक्निकल एस्पेक्ट हैं जिनको देखने की ज़रूरत है। सही है। आपने देखा होगा कि इस वक्त शहर कराची में नालों की चौड़ाई का काम जो है वो बहुत तेज़ी से हो रहा है, जिसमें गुज्जर नाला, औरंगी नाला और जो है मंजूर कॉलोनी नाले को चौड़ा किया जा रहा है। लेकिन सिर्फ नालों की चौड़ाई जो है, नालों को सिर्फ चौड़ा करने से जो है मसला हल नहीं होता। ठीक है। कल ही जो है मैं अर्बन रिसोर्स सेंटर में, जो अर्बन रिसोर्स सेंटर जो कि एक मारूफ इदारा है शहर कराची का, उसके डायरेक्टर यूनुस साहब के साथ एक डिस्कशन कर रहा था इन्हीं हवालों पर बारिश के दौरान ही कि जी ये मसला है क्या। यानी कि उनका आर्गुमेंट ये था कि जी नालों को जितना भी चौड़ा कर लें शहर तो डूबता रहेगा। मैंने कहा चलें जी ठीक है, आप वजह बताइए। फिर वजह पे आते हैं हम। वजह तो उन्होंने पहली बात जो हमने डिस्कस की उसमें ये कि देखें, रोड्स जो बारिश का पानी है वो जो करीबी जो भी सेवरेज का या कह लें स्टॉर्म वाटर ड्रेन का जो नाला है उस तक नहीं पहुंच पाता। वो जो है वो रोड पे खड़ा हुआ है, जो कि बैड इंजीनियरिंग है, या ये कह लें कि रोड के एज पर जो पोर्स होते हैं जिसके थ्रू कनेक्टिविटी होती है, वो होल्स जो है वो ओवर द टाइम मेंटेनेंस ना होने की वजह से उसमें रेत या मिट्टी जो है वो भर जाती है, तो वो फिर कनेक्टिविटी टूट जाती है, यानी कि रोड पे पानी जमा रहेगा। ठीक है। एक तो ये मसला हो गया कि जो बारिश का पानी रोड पे खड़ा है वो जो है वो उन नालों तक नहीं पहुंच पा रहा। अच्छा, फिर नाले में पानी पहुंच गया। अब नालों में जो इंटरनल बहुत से कंस्ट्रेंट हैं, रुकावटें हैं, जैसे कि जहाँ जहाँ क्रॉसिंग होती है वहाँ पे कलवर्ट हैं। अब हमने बारहा शहर कराची में देखा है कि अगर एक एज से दूसरे एज तक कलवर्ट 5 कलवर्ट हैं तो 2 कलवर्ट काम कर रही हैं, 3 कलवर्ट काम कर रही हैं, बाकी 2 जो है वो ब्लैक है, जो है ब्लॉक हैं ड्यू टू सॉलिड वेस्ट या किसी कचरा या कोई और वजह से, उसको भी जो है वो प्रॉपर डील नहीं किया जा रहा। अच्छा, फिर चलें, ये यहाँ भी पहुँच गया पानी, कलवर्ट का मसला भी हल हो गया। तो तीसरा जो अहम और बुनियादी मसला है, क्या ये तमाम पानी जो है उसको समंदर तक निकासी का रास्ता मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। सही। तो देखिए, ये तीन चीज़ों को देखने की ज़रूरत है। फिर इसमें 2 चीज़ें हमने इसको डिस्कस किया तो एक्सप्लोर हुई कि देखिए, शहर कराची में जो कचरे का इंतज़ाम है वो इंतहाई नाक़िस है। ज़्यादातर लोग देखा ये गया है, जो लोग इन नालों के इर्द गिर्द रहते हैं उनकी प्रेफरेंस ये होती है कि वो इन नालों में कचरा डाल दें। इसकी 2 वजूहात हैं। एक तो उनको अपने इलाके में कचरा कुंडी जो है वो प्रॉपर नहीं मिल रही होती है, जहाँ से सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के जो डिपार्टमेंट्स हैं या DKMC, DMC जो है वो प्रॉपर ऑपरेट कर रहे हो, वो नहीं मिल रही होती। दूसरा अवेयरनेस का मसला है। हमें अपने लोगों को अवेयरनेस देनी पड़ेगी कि कचरा नालों में फेंकना हमारे शहर के लिए नुकसानदाह है, क्योंकि फिर ये जाकर जो है वो फिर जो कलवर्ट्स हैं उनको ब्लॉक करता है, और फिर आगे जो है फिर वो जो मैंने आपको बताया कि वो वाटर का पूरी जो कनेक्टिविटी है वो रुक जाती है। चौथी अहम चीज, जैसे कि आपने भी फुटेज दिखाया अभी, उसमें हमने देखा कि मेनली डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल, कल की बारिश में अगर हम कहें तो मेनली डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल अफेक्टेड हुआ। उसकी वजूहात कुछ बहुत डिफरेंट हैं। देखिए, नागन चौरंगी इफेक्ट हुआ और हैदरी केडीए चौरंगी इफेक्ट हुआ। अच्छा, हुआ क्या कि जब हम ये BRT ग्रीन लाइन इंस्टॉल करने जा रहे थे, ठीक है ना, उस वक्त में इस बात का ख्याल नहीं किया गया कि उसके नीचे जो आपका ये सेवेज चैनल है इसको किस तरह डील किया जाए। नागन चौरंगी पे एट ग्रेड थी BRT, वहां पे क्या किया गया, वहां पर जो है वो नीचे बेहतर कलवर्ट बनाने के बजाय वो एक तरह से चौक हो गया। वो एक एज से दूसरे एज तक जो वाटर का नेचुरल फ्लो था वो हमने डिस्टॉर्ट कर दिया। अब नागन चौरंगी आप देखें कि आप देख लें, वहां के लोगों से भी हमने पूछा, जब BRT ग्रीन लाइन नहीं बनी थी उससे पहले नागन चौरंगी कभी नहीं डूबा था। अब नागन चौरंगी थोड़ी सी बारिश के बाद डूब जाता है। ठीक है, उसमें भी प्लानिंग का फुकदान है। बहुत शुक्रिया तौहीद साहब। सबसे पहले आप बात कर रहे थे, ये प्लानिंग का फुकदान है। जिस वक्त आप कोई मंसूबा जो है उस हवाले से काम कर रहे होते हैं तो इन चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो कराची में नहीं रखा जाता, बल्कि बाकी शहरों में भी नहीं रखा जाता। कराची में सूरत हाल हमें कुछ ज़्यादा ही ख़राब नज़र आती है, क्योंकि हर चीज़ ही ख़राब है, तो ये फिर
نالوں کا معاملہ ہوگا یا پھر سیوریج کا معاملہ ہوگا، یہ مزید خراب ہوتا ہوا ہمیں بارش کے موقع پہ نظر آتا ہے. ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. Stay with us. صبح سویرے پاکستان